आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खैर व आफ़ियत से रखे। अल्लाह ताला का आप पर, आपकी आने वाली नस्लों पर ख़ास फ़ज़ल करम हो। तो जैसा आप लोगों को पता है कि आज 9 रबीउल सानी का दिन है। ये बहुत ही ख़ास दिन है, ये अतवार का दिन। तो आपने 9 रबीउल सानी अतवार के दिन आप अगर ये अमल कर लेते हैं तो ये बहुत ही अहमियत का हामिल है। उसके साथ आप अल्लाह ताला के ये दो नाम जो बहुत ही फजीलत, रहमतों, बरकतों वाले हैं, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जिसकी बरकत से, रहमतों से आज तक कोई भी इंसान महरूम नहीं रहा। आपने इस अमल को 9 रबीउल सानी के दिन, वो जो लोग समझते हैं उनकी किस्मत में पैसा ही नहीं है, सुकून नहीं है, बेसुकूनी है। बहुत से लोग नया का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें टेंशन हो रही है, वो कंफ्यूज हैं, तो उनको परेशानियों की वजह से वो काम स्टार्ट करते करते वो रह जाते हैं। कोई भी वो काम स्टार्ट करने से पहले सोचते हैं कि पता नहीं ये सही होगा या नहीं होगा, इसमें क्या प्रॉफिट होगा या नहीं होगा। कैसी मुश्किलात, परेशानियों से बचने के लिए अल्लाह ताला के इन दो नामों का जो अमल मैं आप लोगों को बताऊंगी वो कर लेंगे, तो जो बंदा कामिल यकीन के साथ इस अमल को करेगा वो कभी भी इंसान वो मुख्ताज नहीं होगा। अल्लाह ताला उसको हमेशा गैब से अता करते रहेंगे। ये अमल करने वाला, उसकी आने वाली नस्लें कभी भी किसी का मुख्ताज नहीं होंगे। हमेशा वो अल्लाह के दर का, अल्लाह के घर का मुख्ताज रहेंगे। वो लोग जो अपनी बेटियों की शादियों की वजह से परेशान रहते हैं, उनकी बात होते होते रह जाती है, जिनकी बेटियां कुंवारी हैं, जो उनके बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे, जो बे औलाद हैं, सालों से औलाद का ताना सुन रहे हैं, तो वो औलाद के लिए अमल कर ले। तो अल्लाह ताला के ऐसे ख़ास नाम हैं, ऐसे सफ़ाती नाम हैं, जो इंसान इन नामों के ज़रिए अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह ताला को भी तरस आ जाता है। जो कोई इंसान इन दो नामों से अल्लाह ताला को पुकारेगा तो यकीन कीजिए, बेरोज़गारी है, बे औलादी, मुश्किलात, परेशानी, बीमारियाँ, तंगदस्तियाँ हैं, तो वो ख़त्म हो जाएंगी। जो इंसान कामिल यकीन के साथ इस अमल को करेगा, तो मेरा ईमान है कि जो बंदा ये अमल करेगा, जिस तरीके से बताए गए तरीके से करेगा, तो उसे कोई और वजीफ़ा, कोई और अमल करने की उसे ज़रूरत नहीं रहेगी। अल्लाह के फजल से, करम से, शुक्र से आपकी झोलियाँ भर जाएंगी, आप मालो माल हो जाएंगे। आप जिस चीज़ की नियत करेंगे तो गैब से अल्लाह ताला उसका इंतज़ाम कर देंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके लिए आसानियाँ कहाँ से पैदा हो रही हैं। अल्लाह हम सब की मुश्किलात, परेशानियों को दूर फरमाए। तो अमल की तरफ चलते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पे नहीं हैं, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो अमल कुछ इस तरीके से है कि ये जो अमल है, आपने 9 रबीउल सानी यानी कि आपने एतवार के दिन आपने किसी भी वक्त इस अमल को कर ले, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा जब ये अमल कर रहे हो तो बिल्कुल खामोशी का आलम हो, तो आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। आपने बावजू मसल्ले पर बैठ जाना है। तो आपने जिन जिन आपने के जो जो मकासद होंगे, जो जो हाजात होंगे, जो भी आपकी परेशानियां आप पूरा करवाना चाहते हैं, कारोबार मसाइल, नौकरी के मसाइल, बेरोज़गारी, हस्बैंड वाइफ के इश्यूज़ हैं, हर मकसद की आप नियत कर सकते हैं। तो आपने कहना है कि अल्लाह, मैं नियत करती हूँ कि मेरे इस मकसद में, इस काम में आसानी फरमाती, मेरा गैब से ये काम कर दें। आपने 3 मरतबा या 7 मरतबा या 11 मरतबा आपने दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। तो फिर दुरूद इब्राहिम पढ़ने के बाद आपने 2 नामों की तस्बीह करनी है। वो अल्लाह ताला के वो जलाली नाम है, या रहमानो या करीमो, या रहमानो या करीम, या रहमानो ए रहम करने वाले, या करीमो करम कर दे, अब बस हो चुकी है। तो आपने इस तरह 100 मरतबा यानी कि एक तस्बीह आपने करनी है, या रहमानो या करीमो की। इसी तरह से आप अल्लाह ताला के ये 2 नामों की आप तस्बीह करनी है। आपने नहायत अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ पढ़ना है। जिस तरीके से आपको बताऊंगी आपने बिल्कुल ही उसी तरीके से करना है। नियत से लेकर नियत जिस तरह करनी है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो जब आप एक मरतबा पहले पढ़ेंगे या रहमानो या करीमो, तो आपने दाएं कंधे पे जो बैठा फरिश्ता होगा आप उसकी तरफ नज़र डालनी है। फिर आपने दूसरी मरतबा या रहमानो या करीमो पढ़ना है, आपने बाएं कंधे पर फरिश्ते पर नज़र डालनी है। इसी तरह आपने गिड़गिड़ा कर, भिखारी, फ़कीर, मंगता बनकर आपने झूम झूम कर पढ़ना है।
اور آپ کا نیت تصور یہ کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے اوپر برس رہی ہے اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے اس یقین اور ایمان کے ساتھ آپ نے یا رحمانوں یا کریموں کا ذکر کرنا ہے کہ آسمان پر رحمتوں برکتوں کے بادل آپ کے اوپر خصوصاً برس رہے ہیں، آپ پر، آپ کے گھر پر، آپ کی تا قیامت آنے والی نسلوں پر، آپ کے کاروبار پر، اور آپ کی جوڑیوں رحمتوں برکتوں سے، رزق دولت سے، اللہ تعالیٰ خوشیوں خوشحالیوں سے آپ مالا مال ہو رہے ہیں۔ جو کوئی بھی انسان جتنے بھی آپ کے مقاصد ہوں گے ان کی نیت کرنی ہے، اس کے بعد آپ اس نیت کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے دیں گے اور غیبی مدد سے آپ کوئی انسان اللہ تعالیٰ ایسا وسیلہ کر دیں گے کہ آپ کی مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو آپ نے اس یقین کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یقین، آپ جتنا کامل یقین ہوگا اتنا ہی آپ کو فائدہ ملے گا۔ تو آپ نے یا رحمانوں یا کریموں کی فضیلت آپ کو پتہ ہوگا تو آپ نے بالکل ہی ویسے ہی دھیان کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ پر یقین کر کر آپ نے مضبوطی کے ساتھ آپ نے اس ذکر کو کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ اس کے ذکر کی برکت سے، یا رحمانوں یا کریموں کی برکت سے، اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی ہر حاجت ہر مقصد پورا فرما دیں گے۔ اس کامل یقین کے ساتھ پڑھیے گا کہ آپ کے آنے والی تا قیامت آنے والی نسلیں آباد شاد ہو جائیں گی، ان کو کوئی پریشانی مشکل نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور آپ کو زمین و آسمان کی تمام حادثات، مشکلوں پریشانیوں سے، اللہ تعالیٰ بے اولادی سے، غربت سے، تنگ دستی سے، ایون کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی تا قیامت آنے والی نسلوں کا اللہ تعالیٰ طلاق کے روگ سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کریں گے۔ تو آپ نے اس طریقے کے ساتھ آپ نے 100 مرتبہ یعنی کہ ایک تسبیح آپ نے یا رحمانوں یا کریموں کی پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے جتنا سٹارٹ میں آپ نے درود پاک پڑھا ہوگا اتنا آپ نے درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ نے جتنا عمل ہوگا آپ نے سارا عمل جو ہوگا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ کرنا ہے، حضور کی پوری فیملی کو، حضور کی بیویوں کو، حضور کے بیٹیوں، حضور کے بیٹوں، داماد، نواسے، نواسیوں کو، حضور کے ماں باپ، تمام اہل بیت کو آپ نے ہدیہ کرنا ہے، فرشتوں کو ہدیہ کرنا ہے آپ نے۔ تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے اپنے گناہوں کی آپ نے سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی، ہماری کچھ مشکلات پریشانی جب ہمیں ہوتی ہیں وہ ہمارے ہی کسی گناہ، کسی بے ادبی کی وجہ سے، کسی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو آپ نے سچے دل کے ساتھ توبہ کرنی ہے، آنسو آپ نے گر گڑا کر کرنا، آپ نے کہنا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے استغفر اللہ۔ آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ میری کسی گناہ، میری کسی عیب، کسی بے ادبی کی وجہ سے یہ عمل میرے منہ پہ نہ ماننا، میری دعا قبول کرنا۔ آپ نے شرمندگی کے ساتھ آنکھوں میں آنسو لا کر آپ نے تڑپ تڑپ کر آپ نے دعا کرنی ہے۔ آپ نے پھر سجدے میں چلے جانا ہے، سجدے میں آپ جتنی میکسیمم آپ 20 سے 25 منٹ 15 منٹ آپ دعا کریں گے۔ آپ نے اپنے تمام مقاصد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے پیش کرنے ہیں۔ تو آپ کا یہ مائنڈ ہو، آپ نے یہ تصور کرنا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگ رہی ہوں یا مانگ رہا ہوں، تو جب میں اٹھوں گی تو میری جولی رحمتوں برکتوں خوشیوں خوشحالیوں سے بھر جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی خاص نظر کرم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص نظر کرم میرے پر، میرے تا قیامت آنے والی نسلوں پر ہو جائے گی اور میری جولیاں بھر چکی ہیں۔ تو اس عمل کو آپ لوگ خود بھی کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس عمل کو شیئر کریں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔